जिसको पढ़ो और पढ़ते ही उसी वक्त काम हो जाए, उसको कहते हैं खुद मौके से फरार हो गया। पुलिस मुझको पकड़ के ले गई और मुझे गिरफ्तार करके ले गई। मैंने उन्हें कहा मैं बेगुनाह हूं, मुझे जाने दें, मेरे घर वाले परेशान होंगे। उन्होंने मेरी एक नहीं सुनी। मेरे घर वालों ने, मोहल्ले वालों ने, अजीजों ने मेरी गवाही भी दी। एक बात याद आई, आपने एक बात बताई थी, जो बंदा उसका काम हो जाएगा। सूरा फातिहा का फैसला कुन अमल, सूरा फातिहा का ऐसा अमल आपकी हर दुआ कबूल होगी, रद्द नहीं होगी। एक दिन में आपकी दुआ कबूल होगी, चाहे वो रिज़्क़ की है, दौलत की है, घर की है, कारोबार की है, गाड़ी की है। कोई भी दुआ आप करते हैं तो अल्लाह ताला कबूल फरमाएगा, आपकी दुआ की कबूलियत ज़्यादा होगी। सिर्फ ये छोटा सा अमल करना है, सूरा फातिहा इस तरीके से पढ़नी है। वो कौन सा तरीका है वो बताएंगे हमें आज हज़रत तारिक महमूद साहब इस वीडियो क्लिप में। तो बाकी बातें बाद में करते हैं, जल्दी से ये वीडियो क्लिप देख लें। अभी तक दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, जो मेरे व्यूवर्स हैं पाकिस्तान के अंदर, यूके के अंदर, यूएसए के अंदर, उनका दिल से शुक्रिया। आइए देखते हैं ये वीडियो। लेट्स सी। किसी ने कोई कत्ल कर दिया, खुद मौके से फरार हो गया, पुलिस मुझको पकड़ के ले गई और मुझे गिरफ्तार करके ले गई। मैंने उन्हें कहा मैं बेगुनाह हूं, मुझे जाने दें, मेरे घर वाले परेशान होंगे। उन्होंने मेरी एक नहीं सुनी। मेरे घर वालों ने, मोहल्ले वालों ने, अजीजों ने मेरी गवाही भी दी। उसके बावजूद भी उन्होंने कुछ मेरी बात नहीं सुनी और मुझसे 1.5 लाख रुपए मांगते थे। हम गरीब थे, कहां से दें। अगले दिन सुबह सुबह मुझे आपके दर्स की एक बात याद आई। अब सुने, अब देखें, रूह के सफर का थोड़ा सा मुसाफिर था, मुश्किल आई, एक बात याद आई। अब बात क्या है सुनिए। एक बात याद आई, आपने एक बात बताई थी, जो बंदा सुबह फजर के फौरन बाद 40 बार पूरी सूरत फातिहा पढ़े और फिर सारा दिन आमीन कहता रहे और ये गुमान करे कि उसके साथ फरिश्ते भी आमीन कह रहे हैं, सारा दिन आमीन कहते रहे और ये गुमान करे कि उसके साथ फरिश्ते भी आमीन कह रहे हैं। क्यों? अब इस पे बात सुनो। एक बुजुर्ग थे, उनकी जमात रह गई। उन्होंने अपनी नमाज को 27 दफा दोहराया। खान में किसी कहने वाले ने कहा, नमाज तो 27 दफा दोहरा दी, पर वो जो इमाम कहते हैं ना वलद्दालीन, और आप कहते हैं आमीन, और आपके साथ फरिश्ते भी कहते हैं आमीन, उस आमीन का क्या बनेगा? 27 दफा नमाज तो दोहरा ली, पर वो आमीन कहां से लाओगे? आमीन कहां से लाओगे? और फिर एक और बात, जब मजलिस बड़ी होती है जैसे आपकी है, दुआ होगी, तो इस दुआ में फरिश्ते भी आमीन कहते हैं, फरिश्ते भी आमीन कहते हैं। और जब बंदों की आमीन के साथ फरिश्तों की आमीन मिल जाती है, या फरिश्तों की आमीन के साथ बंदों की आमीन मिल जाती है, उस पे अल्लाह पाक कबूलियत की मोहरें, बरकत की मोहरें लगाता है और उस दुआ को कबूल करता है। ये वो चीज मैंने अर्ज की थी, उस बंदे को याद आई, इस बंदे को वो चीज याद आई। कहने लगे मुझे हवालात में 8 दिन गुजर गए। मैं एक चीज कहना भूल गया था, हवालात में 8 दिन गुजर गए, 1.5 लाख मुझसे मांगते थे, मैं बेगुनाह था, मेरा उस केस से कोई ताल्लुक नहीं था। अगले दिन सुबह मुझे अचानक आपका दर्स याद आया कि जो बंदा नमाज फजर के बाद 40 बार सूरत अलहम्द शरीफ पढ़ेगा और सारा दिन आमीन कहेगा, तो और ये गुमान साथ रखेगा कि फरिश्ते भी मेरी आमीन के साथ आमीन कह रहे हैं, तो उसका काम हो जाएगा। और एक बात और भी बता दूं, जहां औलिया अल्लाह ने सारी जिंदगी इस्म आजम की तहकीक की है कि वो कौन सा इस्म है यूं पढ़ो और यूं काम हो जाए, उसे कहते हैं इस्म आजम। वो कौन सा लफ्ज है, वो कौन सा हर्फ है, वो कौन सी जेर है, वो कौन सी जबर है, ये वो कौन सा वजीफा है, वो कौन सी तस्बीह है, जिसको पढ़ो और पढ़ते ही उसी वक्त काम हो जाए, उसको कहते हैं इस्म आजम। इसमें हर अल्लाह के वली ने अपनी तहकीक बयान की है और बेशुमार औलिया में यह भी तहकीक है
کہ لفظ آمین اسم اعظم ہے. لفظ یہ جو ہم نماز کے بعد ہلکی آواز میں دل میں آمین کہتے ہیں، یہ لفظ آمین بھی اسم اعظم ہے. اب میں بھی آمین کہہ رہا، اس نے تصور کیا، اور فرشتے بھی آمین کہہ رہے. بس فرق صرف اتنا ہے، کہ دعا کے آتش عشق میں تو بھی میری طرح چلا کرے. حوالات میں 8 دن گزارنے کے بعد آمین کیسی نکلے گی ذرا بتائیں. کوئی وسیلہ نہیں، کوئی راستہ نہیں. میں غریب آدمی ہوں، میرے پاس 1.5 لاکھ روپے نہیں ہے، اور میں بے گناہ بھی ہوں، اور وہ بھی سمجھتے ہیں کہ یہ بے گناہ ہے، پر کہتے ہیں 1.5 لاکھ دیے بغیر تجھے خلاصی نہیں ملے گی. تو سوچیں اس نے آمین کس جذبے، کس تڑپ، کس طلب، کس کیفیت، کس درد کے ساتھ کہی ہوگی. چنانچہ میں یہ عمل اس نیت سے کیا، اے اللہ مجھے اس قید سے نجات دے، تو جانتا میں بے قصور ہوں. ایسے بچا جیسے یوسف کو کنویں سے، ایسے بچا جیسے تو نے یونس علیہ السلام کو مچھلی سے. اے اللہ مجھے بھی ایسے بچا. میں نے یہ عمل فجر کے بعد کیا. آمین غور و فکر سے کہتا رہا، غور و فکر سے، لگی کے ساتھ، درد دل لگا رہا. کس درد کے ساتھ؟ کہ اللہ میں بھی آمین کہہ رہا، اور میرے ساتھ فرشتے بھی آمین کہہ رہے. اے اللہ اگر میری آمین قبول نہیں چلو فرشتوں کی تو قبول ہے. اگر میری قبول نہیں مولا چلو فرشتوں کی تو قبول ہے. اے اللہ فرشتوں کی آمین کو قبول فرما، اور اس مصیبت سے مجھے نجات عطا فرما. ابھی صبح کے 10 ہی بجے ہوں گے کہ ایک پولیس والا میرے پاس آیا، مجھے کہنے لگا اب پریشان نہ ہو، ابھی آپ کی بے گناہی ثابت ہوگی. یہ کہتے اس نے افسر کو آواز دی، اور افسر نے دوسرے کو کہا، اور آخر اس نے مجھے بند سے قید سے نکال دیا، گھر بھیج دیا. میں باہر نکل گیا، میں نے اللہ کا شکر ادا کیا، گھر چلا گیا. پہنچا میرے گھر والے حیران کہ پولیس والوں نے تو پیسوں کا تقاضا کیا. میں نے ان کو اپنی بات اور اپنا عمل بتایا کہ بغیر مال کے، بغیر سفارش کے، بغیر کسی چیز کے میں گھر پہنچا ہوں. اور پہنچا کس پہ ہوں کہ فجر کے بعد مجھے اچانک 8 دن کے بعد یاد آیا کہ اوہو میں نے تسبیح خانے میں تو یہ عمل سنا تھا. یہ 40 بار سورۃ فاتحہ صبح پڑھ گڑ گڑا کے، توجہ سے، دھیان سے، درد اور کیفیت کے ساتھ، اور پھر سارا دن کیا پڑھ؟ آمین، دل ہی دل میں. اب دیکھیں نا انہوں نے جو لفظ لکھا ہے وہ لفظ لکھا ہے غور و فکر کے ساتھ، غور و فکر کے ساتھ، غور و فکر کے ساتھ. آمین غور و فکر کے ساتھ. اس غور و فکر کے ساتھ جو پڑھی ہوئی آمین ہے اس نے فیصلے کرا دی، اس نے فیصلے کروا دی. تو دوستوں حکیم طارق محمود صاحب نے بتایا کہ ایک شخص تھا، اس کو پولیس لے گی اور اسے 1.5 لاکھ کی ڈیمانڈ کرتی رہی کہ پھر ہم آپ کو چھوڑیں گے. تو وہ شخص کہتا ہے کہ میں نے جب میرا خیال آیا کہ حضرت صاحب نے یہ بتایا تھا کہ 40 دفعہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، 40 دفعہ سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد پھر سارا دن آمین کہنا ہے، اور گمان میں یہی کرنا ہے کہ ساتھ فرشتے بھی آمین کہہ رہے ہیں. جب فرشتے بھی ساتھ آمین کہہ رہے ہیں تو یہ گمان رکھنا ہے، یہی گمان کے ساتھ سارا دن کھلا آمین کہتے رہنا ہے، تو آپ کی ہر مشکل دور، ہر پریشانی دور. اور وہ شخص کہہ رہا ہے کہ جب یہ میں نے پڑھا تو اس کے بعد پولیس والوں نے مجھے چھوڑ دیا. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس عمل کی اتنی طاقت ہے. 40 مرتبہ صبح فجر کے بعد آمین سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، اور اس کے بعد آمین سارا دن کھلا پڑھتے رہنا ہے. آپ کو دولت کی ضرورت ہے، گھر کی ضرورت ہے، کسی بھی چیز کی ضرورت ہے، گاڑی کی ضرورت ہے، وہ آپ گمان میں رکھیں اور اللہ تعالیٰ سے التجا کریں، آپ کی ہر جائز دعا قبول ہوگی. تو دوستوں میں امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. مزید اس طرح کے اچھے ویڈیو کلپ دیکھنے کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. ابھی تک ویڈیو کو لائک شیئر نہیں کیا وہ بھی کر لیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. آج کے لیے اتنا ہی، دیجیے اجازت. اللہ حافظ.